इस्लामी बयानात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल मौलाना मोहम्मद अनवर ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला कुरान की बारान का रहमत वाले वहुवल्लज़ी अरसल अर्रियाह बुशरन बैन यदै रहमती वअंज़लना मिनस समाई माअन तहूरा। अल्लाह इस सफाओ बनाजिलो और ज़ हवाई अस्तो मा खुशखबरी उर्की इंसानियत ला बारान रोان वहुवल्लज़ी युनज़्ज़िलुल गैथ मिन बाद मा क़नतू। अल्लाह युरसल ना उम्मीदी ज़खस इंसाना ना उम्मीदी ज़बारान नको। नबी अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाई द दुआ द क़ब्ले दो गड्डेर ज़ायु नदी यव द सात तम दी बारान शुरू नो अल्लाह ताला द मुसलमान दुआ क़ब्ले नो दुआ से कमी द बारान द रहमत ज़रिए द। लेकिन बल तरफ तक वो गोरे वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम। अल्लाह यू तकलीफ विचार न रसी कौरवर रसी यू तकलीफ यू परेशानी यू मुसीबत अगब दखल लास नन का बारान मुझ द पारा बजाय द रहमत जहमत दी द वजह सिर्फ मुझ दखल लास मुझ द दी सबब जुड़सी अल्लाह ताला पर मुसलमान कौम बांधी अजाब न नासिल पर गर्द कौम बांधी से मुसलमान कौमी तारीख न कुरान करीम गोरा हर कौम बांधी से कल अजाब रातल अल्लाह ताला बा मुमिनान ला कौम हुईस पैगंबर ला गसर इसके मुमिनान मुसलमानान बो अगोत बुलूज फअखरजना मन कान फीहा मिनल मुमिनीन। दलूत अलैहि सलाम इब्राहिम अलैहि सलातु वस्सलाम द नूह अलैहि सलातु वस्सलाम इस पर कम कौमों बांधी हूद अलैहि सलाम कम कौम से अजाब रागले दी मुमिनान अल्लाह ताला ला कौम इस्त सुलार से उज नो दग बारान से उस जहमत तजमुर द पारा दजमुर दखपल लास हर वजह से और दोयम खबर दादा इसी अजाब न देगा अजाब अल्लाह ताला द रहमत पर शिकल की और मुसलमान कौम बांधी नवरी नेक और देता मुसलमान अजाब ने सवरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ता अल्लाह फरमाई वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम। सित पक्षे पदा काफिरानु की द मक्के स्ते अल्लाह अजाब नो की नो द इंसान द निजात पार यव जरिया से कम द अगद पैगंबर मौजूदगी दा दोयम वजह वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम मुस्तगफिरून। शिकल दुई इस्तिग़फार की तौबा की व अल्लाह ता रुजू की नो पर द कौम अल्लाह ताला अज़ाब न रावली नो इंसान पर दो वजह बांधी जान पर पनाह के रावस्तलाइसी या खो पैगंबर मौजूद हुई कि पैगंबर द वक्त मौजूद नहीं नो दोयम ज़रिया आगा दा कौम इस्तिग़फार व अल्लाह ता रुजूई नो मुसलमान किदा तरह केदल अनिस द कौम पर हैसियत बांधी इनफरादी तौर केदल ऐसी मुसलमान गाफिल लेकिन ये उगत कौम द मुमिनान द मुसलमानान द अल्लाह से गाफिला दानिस केदल शबखा मखाम। अव्वल तरफ ता अल्लाह ताला फरमाई इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। द कौम हालत ज़तरह न बदलो मा क्या कौम पखबल द बदले दो कोशिश नहीं करे नो कदा सी रहमतुना अगर मुझ द पारे द मुसीबत द परेशानी द तकलीफ जरिया वो गर्जी दाग सबब दाग वजह खुजमुश पखबला नाकिस पारिसियानी द नकासी आब की मुर्तवे द उबो द इस्तलू नालियानी मंदुना आगा बजमुश कमजोरियानी भी और पदे के सिर्फ हुकूमत न पदे के आवाम हम मसूल दी ज़का नबी अलैहि सलातु वस्सलाम यो मिसाल उकड़े दी कि यो कौम किश्तिक स्पारी दो चते बालाई चत वाला सरोबई भी दलांदी चत किसकम किश्तिक नाइस ला अगो सरोबन नहीं नो दुई दा सोचो कि
چې بالای خیز دومره تکلیف دی ادلان دی وبسته ای ځای دوی مات کی دی ځای سه اوبه دوی رااخلي که بالای خلق پر دې خاموش سو نو به دوی هم غرق سي او بالای به هم غرق سي نو به قطعا په شریعت کې دا نس دوی د اجازت ورکړي نو عوام په دې کې مسؤل دي چې وش سي بیدار شي هر کله سي یو ځای کار وي د حکومت کوي نو مسلمان مؤمن غشاندانه دي سدی ده لا يلدج المرء من جحر واحد مرتين مسلمان لوی غاری زخه دو واره مار نسی وهلی یو ور به وخر نو دوی مار کې وول نو بیا دا د مسلمان شان صفت دا د مؤمن صفت نه ده بیا د احتیاط کې باید چې مسلمان وش سي د غفلت څخه ځانو باسي خپل حالت په خپل بدل کی ډېری کمزوریانی وي لیکن موږ ودې ته د الله تعالی رحمت وي دایمه خبره نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الله عز وجل يقول يوم القيامه ورز قیامت و الله تعالی فرمایي یا ابن آدم اے مؤمنه اے انسانه اے ابن آدم مرضت فلم تعودنی زخنا جوړ سلم او تزما عیادت هم نه دی کړی بیمار پرسی ده هم نه دی کړی زما حال دم نه دی کړی د ویسیا الله ته رب العالمین وی رب العالمین یې نو مشتا څنګه عیادت کړی و الله به فرمایي کچېری تا لتا سر نزدې پړوس کی چې پلانکای نه جوړو تا د هغه بیمار پرسی کړی وای دا هغه عیادت تکړه ولای نو تا به زال تل و یعنی زما رضا زما معیت دا به تل تل بیا به الله ورته وی یا ابن آدم استطعمتک فلم تطعمني مال تا خوراک وغشت تا مال خوراک نکرا دی وی یا الله ته رب العالمین الله بو تو فرمای لتا سر نزدې قریب دا ستا په معاشره کې زما بندگانو کې وژو تا غول خوراک نه کور کتا خوراک وکړه وای تا بزلدل وای بیا به الله ورته وی یا ابن آدم استسقيتك فلم تسقني ما خلدا وبو غشت تا مال وبو هم نه کړه دای ورته یا الله ته رب العالمین ما تعالی څنګه وبدر کړی الله وی ډیر داس کسانو په وژو پتند او کچیر تا دوی مدد کړي و تا دوی له بور کړي و تا بازار ته لیدل نو نن ورځ کومه دا غټ کار د مسلمان هغه دا هم دی دیو مسلمان پر بل مسلمان حق عیادت غا د خوراک د چاک غا نن زموږ په دا کوټه کې د نن نږدې لري هم نسی مسلمان د ولر شي ډیر کورونه غرق شوی دي د ډیر خلک ځایونه نه لیدلي دي ډیر خلک په تکلیف دي نو دا غو مدد کول په 5000 روپے کولای شي په 1000 روپے کولای شي په 1000 کولای شي ستا څومره الله تعالی زولای په دولت په مال باندې تعالی درکړی دا ونن ورځ هم دا ستا څومره په وس کېدلای شي یو خاندان بچاو یو انسان کا چا بچاو کی دا سړي لکه ګرد انسانيت سے بچاو نو نن د مدد ورځ د چا څومره په وس پرې هغه کورونه چې هغه بې ځای سوي دا کښنام بې ځای سوي او کې مړی سوي صله رحمی سره سره دا د مسلمان یو پر بل باندې حق هم دی نو الله تعالی د مشته داسې ژوند را نصیب کړي چې په هغه ژوند کې موږ خپل معاشره په خپل ژوند ملکي موږ تبدیلیان هم راوړو د عمل پر بنیاد باندې او الله دې داسې ژوند را نصیب کړي چې په هغه کې موږ یو د بل خیر خواه هم سو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين